बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, मेरा नाम रमज़ान जट, आप देख रहे हैं सूर्य टीवी। आज हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर माहिर फ़ल्कियात मिस सामिया खान। आइए उनसे बात करते हैं कि उन्होंने माइक तो नहीं दिया गया मुझे। अच्छा ठीक है, सॉरी। सामिया खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, मेरा नाम रमज़ान जट, आप देख रहे हैं सूर्य टीवी। आज हमारे साथ मौजूद है मशहूर माहिर फ़ल्कियात सामिया खान, जिन्होंने 2020 पाकिस्तान के लिए एक मुश्किल साल करार दिया था और वक्त ने साबित किया कि पाकिस्तान के लिए 2020 इंतहाई मुश्किल साल गुजरा। फिर ये पाकिस्तान से बाहर गई और बाहर निकली और जो बाइडन की फतह की भी पेशन गोई की, जो सच साबित हुई। और ट्रंप के लिए बड़े मुश्किल हालात रहे, ये भी इनका कहना था। आइए इनसे बात करते हैं कि जो अब नया साल आने वाला है, इसमें पाकिस्तान के हालात क्या होंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैडम, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आपके कीमती टाइम आपने हमें दिया। थैंक यू जी, तो आप आए, इज़्ज़त अफजाई है मेरी। बहुत शुक्रिया मैडम। अच्छा मैडम, ये जब नया साल आने वाला है, इसमें कोई अच्छी खबर है आपके पास? नहीं, शुक्र है, बहुत अच्छी खबर है। एक सितारा जिसने पोजीशन बदली है 29 दिसंबर 2021 में, ये सितारा पाकिस्तान का नसीब खोलेगा। तो ये अल्लाह का शुक्र है कि अच्छी खबर है। आप यूँ समझ लीजिए जैसे हम एक घर बनाने का प्रोजेक्ट शुरू करते हैं और वो 1 साल तो लग जाता है घर बनाते बनाते, और इंशाल्लाह 2023 जब होगा तो हम उस प्यारे, रोशन और महफूज घर में दाखिल होंगे जिसका ख्वाब हमें दिखाया गया और अब तक वो पूरा नहीं हुआ। अब वो कुदरत हमारी मदद कर रही है उस ख्वाब को पूरा करने में। अच्छा मैडम, इकॉनमी के हिसाब से भी पाकिस्तान के लिए बेहतर साल होगा? इकॉनमी के हिसाब से मैं ये तो नहीं कहती कि फ़ौरनी अवाम बेचारी तो अभी भी 1 से 1.5 साल कंधे मजबूत रखे अपने, लेकिन ये ज़रूर है कि 2021 में प्लानिंग की गई पाकिस्तान को आइसोलेटेड करने की, जिसकी गूंज आप लोगों ने सुनी और हमारे थिंक टैंक ने अक्लमंदी की कि हमने दूसरे मुल्कों की तरफ अपना हाथ बढ़ाया। और इस साल हमारे दुश्मन भी इंशाल्लाह कम बैक करेंगे, जिससे हमारी खारिजा पॉलिसी एक और मजबूती के रुख पे जाएगी और बेहतर होती जाएगी। अच्छा मैडम, आपने कहा था कि जो 2020 ये पाकिस्तान के लिए मुश्किल साल साबित होगा और उसमें कोरोना आया जिससे काफ़ी नुकसान। क्या अब आइंदा भी कोई ऐसी बीमारी आ सकती है जिससे हालात ख़राब हो? इस साल जो अगर हम इस साल को पढ़ते हैं ना अभी तो 4 ग्रहण लग रहे हैं, जिसमें से कोई ग्रहण पाकिस्तान में नज़र नहीं आ रहा। अल्लाह ताला कहते हैं कि पूरी दुनिया पे अपनी मेहरबानी करें, कायनात पे मेहरबानी करें, लेकिन पाकिस्तान में कोई ग्रहण सिवाय 25 अक्टूबर के बाकी कोई ग्रहण नज़र नहीं आएगा। तो मुझे इस साल कोई नेचुरल क्लैमिटी या ये जो नया नाम लिया जा रहा है ओमिक्रॉन का या कोरोना, पहले भी अल्लाह ने करम नवाजी की इस गरीब मुल्क पे, और इंशाल्लाह इस साल तो मुझे कोई ख़तरात नज़र नहीं आ। मैडम, जो आपने कहा था कि 2020 एंड ऑफ वर्ल्ड है, तो वो बात कितनी यानी कि हद तक आगे नज़र आएगी? हाँ, ये बात अभी भी मैं इस पे कायम हूँ, क्योंकि जब 2019 में मैं सितारों को पढ़ती थी 26 दिसंबर 2019 से, तो मैं अभी भी कायम हूँ। ये एंड ऑफ वर्ल्ड की तरफ 2020 पहला साल है। आप वो सारी निशानियाँ देख रहे हैं। आप अपने कुरान पाक का मुतालिया कीजिए जिस पे दीन को मुकम्मल कर दिया गया, वो सारी निशानियाँ ज़हूर पजीर हो रही हैं। उसी में ये होना है कि मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद बनना है, जिसकी बिगनिंग भी 2022 से होनी है, और 2023 में पाकिस्तान इम्पॉर्टेंट बन जाएगा और पाकिस्तान का रोल सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा। मुझे अपनी फ़ौज पाकिस्तान की इस जनवरी से एक एग्रेसिव मूड में बनती हुई नज़र आती है। मैडम, ये जो आपने ये पहले भी कहा था कि उम्मत मुस्लिम इकट्ठी हो जाएगी, और ये इकट्ठी होती हुई नज़र भी आ रही है, लेकिन आपने कहा था इससे पहले ज़रा फूट भी पड़ जाएगी, और फूट पड़ती हुई नज़र आ रही है। तो क्या अब ऐसा कुछ सिनेरियो अगले साल बनेगा या ये लॉन्ग टर्म है कि उम्मत मुस्लिमा इकट्ठी हो जाएगी? नहीं, ये 22 और 23 में इन्हें इकट्ठा होना इनकी मजबूरी हो जाएगी, क्योंकि दुनिया की ट्रांसफॉर्मेशन होनी है, नए इत्तेहाद, नए अलाइंसेस बनने हैं, जिसमें इनकी मजबूरी होगी, इन्हें इकट्ठा होना पड़ेगा तब अपने सर्वाइवल के लिए और अपने बचाव के लिए। उसमें इंशाल्लाह हम सबसे ज़्यादा अहम हो जाएंगे। कभी हमने सोचा भी नहीं होगा कि 2023 में हम लोगों के लिए, मुल्कों के लिए इम्पॉर्टेंट होते जाएंगे, और ये इंशाल्लाह होगा। और मैं कहना भी चाहूँगी इस बात के कि जो कौमें अपने कल्चर को भूलती हैं ना, उनके निशान भी मिट जाया करते हैं। तो ये 2 साल हमारे लिए बड़े अलार्मिंग है। इस घर की कंस्ट्रक्शन की तरफ तवज्जो दें, ना कि अब सियासी कुर्सियों की खींचा तानी में मज़ीद वक्त को ज़ाया करें। अच्छा मैडम, आपने कश्मीर के हवाले से भी बात की थी, और वो भी आपकी बात
یعنی کہ درست ثابت ہوئی. تو اب کشمیر کے والے صاحب کیا دیکھ رہی ہیں؟ کیا وہاں پہ امریکہ انڈیا آ چکا ہے, قبضہ ہو گیا ہے اور وہ وہاں پہ بڑی مظلومیت ہے, اس کے والے صاحب کیا دیکھ رہی ہے 2022 میں؟ اچھا, انڈیا میں اس سال پھر سے کشمیر میں انڈیا کے خلاف پھر نفرت زور پکڑے گی. انڈیا کے اندر بھی خلفشار رہے گا, تحریکیں چلے گی, اور کشمیر میں پھر یہ زور پکڑے گی. اور مجھے تو یہ لگتا ہے 22 اور 23 یہ مقدر کا فیصلہ کر دیں گے انڈیا کا. میں یہ نہیں کہتی انڈیا شاید ہمیں مل جائے گا, شاید انڈیا کشمیر ہو سکتا ہے کشمیر اپنی الگ حیثیت کو منوا لے, لیکن جو ہے وہ مجھے اپنے ساتھ ان کا الائنس ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. لیکن یہ ضرور ہے کہ یہ مسلم ممالک کو اکٹھا ہونا 2022 اور 23 میں قدرت کا اسکرپٹ ہے اور مجبوری ہے, اور وہ نشانیاں ساری جو کہ پوری ہوں گی اور غزوہ ہند کی بگننگ ہوگی. اچھا, اور امریکہ بھی آپ کے بارے میں جو بات تھی وہ بھی درست ثابت ہوئی. اب کیا وہاں پر مزید حالات خراب ہوں گے؟ جو آپ نے کہا تھا کہ ان کے اندر جو ہے وہ معاملات خراب ہوں گے, وہ کافی حد تک لوگوں نے دیکھا ہے کہ خراب ہی ہوئے کورونا کی وجہ سے, دوسرے معاملات. امریکہ میں مطلب یورپی پٹی جو ہے, کینیڈا ہے, یہ سوچیں ہم جن کو ہم ترقی یافتہ ممالک کہتے تھے, لیکن آپ نے دیکھا تقدیر کا پھیرا کہ اللہ پاک جو ہے شاید کسی کا غرور پسند نہیں آیا کہ تم چاند پہ پہنچنے کے دعوے کرتے ہو, ایک چھوٹا سا مچھر تم لوگ کے قابو نہیں آئے گا, بنیاں لپیٹ دی. تو یہ میں تو کہتی ہوں کہ ایک معجزے ہم نے تو آنکھوں سے ہوتے ہوئے ہماری وہ جنریشن ہے جو دیکھ رہی ہے, اور یہ ٹرانسفارمیشن ہوگی, اور انشاءاللہ امریکہ میں اب بھی اور بھی توڑ پھوڑ ہوگی, امریکہ اور انڈیا دونوں میں. میں یہ بد دعا نہیں دے رہی, لیکن جیسی کرنی ہوتی ہے ویسی بھرنی ہوتی ہے, اور انسان کو جو بوتا ہے وہ کاٹنا پڑتا ہے ایک وقت میں. اچھا میڈم, یہ آخری سوال ہے, اور یہ یعنی کہ کنفیوژن دور کرنے کے لیے لوگوں کے لیے سوال ہے کہ یہ جو ستارے ہیں یہ قسمت پر کیسے اثر انداز ہوتے ہیں؟ بالکل, یہ اچھا سوال ہے آپ کا. ستارے اس طرح اثر انداز ہوتے ہیں. دیکھیں, یہ علم ہم مسلمانوں کو بھی دیا گیا. میں کہتی ہوں کہ رب تعالیٰ نے اپنے بندوں کی مدد کے لیے چھوٹی چھوٹی نشانیاں رکھی ہوئی ہیں جو ہے. اور ہوتا کیا ہے کہ دیکھیں, چاند ایک چھوٹا سا ستارہ جب گردش, یہ 52 گھنٹے ایک گھر میں رہتا ہے. چاند کے بدلنے سے سمندر میں آپ مد و جزر آ جاتا ہے. میں تو بلکہ جب سرجری کرانی ہو تو میں کہتی ہوں چاند کے زوال میں کرائیں, تاکہ جسم سے بلڈ شیڈ کم ہوتا ہے, زمین میں تبدیلیاں آتی ہیں, تو انسانی زندگیاں کیسے جو ہے وہ افیکٹ نہیں ہوں گی. لیکن بڑا محدود سا یہ علم ہے اللہ کا دیا ہوا, اور مجھے دکھ ہوتا ہے ان لوگوں سے جو لوگوں کی مجبوریاں خریدتے ہیں, یا ان کو اگر نظر آ رہا ہوتا ہے کہ جہاں ہم تقدیر کو بدلنے کی بات کرتے ہیں وہ شرک کے زمرے میں. یہ تعویذ لوگ قبر کے سرحانے جا کے کرو, جتنا علم اللہ نے دیا ہے نہ اس کو ریوائنڈ تقدیر کو کیا جا سکتا نہ فارورڈ. حضرت علی کا فرمان ہے کہ قسمت سے پہلے نہیں ملتا, وقت سے پہلے نہیں ملتا, قسمت سے زیادہ نہیں ملتا. اور ہمیں بار بار قرآن پاک میں بھی حدیثوں میں ہے یہ کہ اپنی قسمت پہ صابر شاکر و مومن کی 5 نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ جو ہے, اور اللہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ میرا گلہ مخلوق کے آگے کرنا, تقدیر کا گلہ یہ مت کیا جائے. تو تقدیر پہ صابر شاکر, اب قرآن میں لفظ پڑھیے, بہت باری صابر شاکر اکٹھا لفظ آتا ہے. تو تقدیر کی, اور دیکھیں ہم صرف تدبیر کر سکتے ہیں. آپ اس طرح تدبیر کر سکتے ہیں کہ آپ نے یہاں سے اسلام آباد جانا ہے, آپ سفر چوز کریں گے, لیکن وہ جہاز یا گاڑی اسلام آباد پہنچے گی نہیں پہنچے گی, یہ تقدیر اٹل ہے. کچھ چیزیں تقدیر کی اٹل ہیں, جیسے انسان کی موت جس کا وہ ٹائم ماں کے پیٹ سے لکھوا کے آتا ہے. کچھ چیزوں کو دعا سے اور صدقات سے بدلا جا سکتا ہے, اور اس میں بھی جو ہے جو میرے رب کو منظور ہو کہ وہ کیسے اس بلا کو ٹال دیں. یہی کہا جاتا ہے نا کہ ہاتھ کے اشفاق احمد کہتے ہیں کہ کون سا اپنے پلے سے دینا ہے, اللہ کے دیے میں سے دینا ہے. تو یہ جو میں تو کہوں گی بلکہ اس سال کا ریزولوشن جو آپ کے سننے والے ہیں کہ خدا کا واسطہ اگر اللہ کی نظروں میں فیوریٹ ہونا ہے تو اللہ کی مخلوق سے پیار کرنا شروع کر دیں, چاہے وہ بے زبان مخلوق ہے, چاہے وہ پودے ہیں, وہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں. اور جو ہے جھوٹ زندگیوں سے نکال دیں. جس دن پاکستان سے جھوٹ کی بیماری نکل گئی نا, میں لاہور میں بہت آبزرو کرتی ہوں, بے ضرر جھوٹ بولیں گے, میں اس چوک پہ ہوں تو فلاں, یہ جھوٹ زندگیوں سے نکال دیں, دیکھیں کیسے برکت آپ کے وسائل میں آتی ہے. بہت شکریہ میڈم, بہت شکریہ جی. آپ نے سنی میڈم کی باتیں. ان کا کہنا تھا کہ اب جو نیا سال آ رہا ہے یہ عوام کے لیے اور پاکستان کے لیے انشاءاللہ طور پر بہتر ہوگا, لیکن جو انہوں نے مذہبی باتیں کی ہیں اس کے اوپر ضرور غور کیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.